अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और शहरी सिंध के अवाम। शुक्र करें कि पिछले साल जब हिंदुस्तान से पाकिस्तान की जंग हो रही थी तो हमारी अफवाज ने बेहतरीन तरीके से पाकिस्तान का और कराची का दिफा किया। और अब इस वक्त हालात कुछ ऐसे हैं कि जो ईरान का मामला चल रहा है उसमें अगर मामला लेफ़्ट राइट हो, और इमेजिन करते हैं एक लम्हे के लिए कि कराची में खुदा न खास्ता हमला हो जाता है, तो एक लम्हे के लिए सोचें, मेरे मुंह में खाक, कि अगर हमला हो जाता है तो पीपल्स पार्टी का सीएम खड़ा होगा, पीपल्स पार्टी का मेयर खड़ा होगा, तो वो आपको हमले के बाद सबसे पहले तो ये बताएगा कि एमक्यूएम का जो मेयर था वो 2008 में था। चूंकि उसने उस वक्त मेयरशिप चलाई थी, इसलिए आज के दिन वो बिल्डिंग तबाह हो गई। फिर वो आपको 5000 साल पुरानी सिंध की तारीख बताएगा कि देखें आप, 5000 साल पहले भी तो मोहनजोदड़ो तबाह हुआ था, और हमने 5000 साल के बाद भी उसकी तारीख को महफूज रखा हुआ है, और उसकी याद में हमने कराची को भी मोहनजोदड़ो बना दिया, ताकि लोगों को जब पाकिस्तान घूमने आए टूरिस्ट, तो उनको मोहनजोदड़ो जाने की ज़रूरत ना पड़े, वो कराची के अंदर ही मोहनजोदड़ो घूम लें। मगर अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि ना पिछली जंग में ना इस जंग में उम्मीद है कि कोई ऐसा वाक़या अभी तक रूनुमा नहीं हुआ। दुनिया के जो हालात चल रहे हैं, ये मैं आपको बता दूं कि मुझे जो नज़र आ रहा है मईशत के बारे में, तेल महंगा होने जा रहा है, आपको स्टॉकिंग रखनी चाहिए रोज़मर्रा की अशियात की, और जारी बात है आपको अपने ख़र्चे काटने पड़ेंगे। जो मामला होने जा रहे हैं इस वक्त ऑस्ट्रेलिया में, मुख्तलिफ़ ममालिक के अंदर तेल की शॉर्टेज है, गैस की शॉर्टेज है, तो देखते हैं क्या होता है, अल्लाह बेहतर करे। मगर अगर मामला हल नहीं हुए तो अगले 5, 10, 15 दिन के बाद मसाइल खड़े हो सकते हैं। मगर जहाँ पर दुनिया के अंदर ये मसला आ रहा है, मुझे पूरा यकीन है कि आज ईरान के अंदर तेहरान में तवातुर के साथ बमबारी हो रही है। बकौल ख़ुद इसराइल के 8 से 9 हज़ार उन्होंने हमले किए हैं ईरान पे, और इसी तरह तेल अवीव पे बमबारी हो रही है। मगर मुझे पूरा इस बात का एहसास है कि तेहरान के लोगों को और तेल अवीव के लोगों को इस बात का भरोसा होगा कि उनकी हुकूमत या उनकी लोकल बॉडी सिस्टम उस शहर को दोबारा उनके पाँव पे खड़ा कर देंगे। मुझे परेशानी है कि कल खुदा न खास्ता कोई हादसा अगर अल्लाह ना करे कराची के साथ हो जाता है। जैसे हमने गुल प्लाजा देखा, तो वहाँ पर तो फायर ब्रिगेड वाले कहते हैं कि हमारे पास हफ्ते में 2 दिन पानी आता है यानी कि 5 दिन आग को लगने की इजाज़त नहीं है, क्योंकि 5 दिन तो भुट्टो जिंदा होता है और वो उसने आगे आग बुझा देनी है। बहरहाल ये कराची का अलमिया है। आज मैंने एमक्यूएम की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी और मैंने देखा कि किस अच्छी तरीके से एमक्यूएम के, देखा जहाँ तारीफ़ है वहाँ तारीफ़ करनी चाहिए। खा मकबूल, तूने आज कुछ अच्छी बातें की हैं, तेरी तारीफ़ करनी पड़ती है। कि खालिद मकबूल साहब ने बहुत अच्छी बात कही कि देखें, अगर कराची में अल्लाह के जंग हो जाए तो तैयारी नहीं है हमारी, बिल्कुल लोकल बॉडीज़ का इंतज़ाम होना चाहिए। बेहतरीन बात की। मुस्तफ़ा कमाल भाई ने भी बेहतरीन बात की, उन्होंने कहा जी 28वीं तरमीम होनी चाहिए। अच्छा, एमक्यूएम ने आज एक मिक्स बाय मैसेज दिया कि जी 28वीं तरमीम में अगर आप हमारी बात नहीं मानते तो फिर हम आपके साथ क्यों चलें। बेहतरीन बात की है। हालांकि अब उनके चलने ना चलने का पता नहीं, को असर होगा नहीं होगा वोट पे, मुझे नहीं पता। मगर इन सब के अंदर जो ना फारूक सत्तार की जो ना वो शक्ल देखने वाली थी। फारूक सत्तार भाई को अभी तक जो ना दिल में इस बात का गम है कि कामरान टिसोरी जो हैं वो अभी तक गवर्नर से नहीं बने, जब चले गए, और उनकी शक्ल पे नज़र आ रहा है कि उनको इस बात का बहुत दुख है। और एक और दुख नज़र आ रहा है, वो मुझे नज़र आ रहा है, वो अमीन अलग की शक्ल में नज़र आ रहा है। दोनों शायद एस्टिमेट कर रहे थे कि कामरान टिसोरी के जाने के बाद उनको मिनिस्ट्री मिल जाएगी। अभी तक मिनिस्ट्री तो मिली नहीं है। बहरहाल एमक्यूएम ने नेवरदलेस एक अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक सही सवाल उठाया कि अब वक्त आ गया है कि ये 28वीं तरमीम को जल्दी करवाया जाए, क्योंकि अगर दुनिया के जिस तरह के हालात चल रहे हैं, खुदा न खास्ता मामला ख़राब हो जाते हैं, तो एक तो आपको वैसी लोकल बॉडी सिस्टम चाहिए, और दूसरा ये कि पीपल्स पार्टी के होते हुए तो कुछ नहीं हो सकता। और कराची में क्या, सिंध में क्यों, पूरे पाकिस्तान के अंदर आपको लोकल बॉडी सिस्टम चाहिए, मज़ीद सूबे चाहिए, और डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर चाहिए। दुनिया इससे तरक्की करती है। अगर जितना आप सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर करेंगे उतना जो है पाकिस्तान को नुकसान होगा।
سیاسی اور معاشی طور پہ. باقی میں کچھ نہیں کہنا چاہ رہا, کیونکہ اگر سینٹرلائزیشن آف پاور ہوگی اور ایک پارٹی کے ہاتھ پہ پاور ہوگی تو وہ ہو سکتا ہے اس طرح سے افیکٹولی کام نہ کر سکے. تو لوکل باڈیز کا نظام ہونا چاہیے, اور بالکل صحیح بات انہوں نے کری. اچھا, اس کے علاوہ کچھ لوگ سوال پوچھ رہے ہیں کہ پرانے گورنر کامران ٹیسوری صاحب کدھر ہیں. سنا ہے ان کی والدہ ماجدہ ابھی تک شدید علیل ہے, ان کی طبیعت خراب ہے. 5-7 دن پہلے سنا تھا کہ وہ وینٹیلیٹر پہ تھیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے یا زندگی دے, مشکل آسان کرے. یا اور سنا یہ تھا کہ فارس افطار جو تھے وہ عید سے 2 دن پہلے ترکی گئے ہوئے تھے. میں تو سنا, پتہ نہیں, مجھے تو کسی نے کہا تھا کہ کامران ٹیسوری عمرہ کرنے گئے ہیں تو ترکی. خیر چلیں, سنا ہے کہ آ جائیں گے, ایک شادی ہے ان کے گھر میں. ایک ویڈیو دیکھی میں نے جس کے اندر ان کی والدہ کی صحت یابی کے لیے دعائیں ہو رہی تھیں. تو مجھے لگتا ہے کہ کامران ٹیسوری صاحب بھی آ کے جوائن کرنے والے ہیں اس تقریب کو. تو کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ کہ بہرحال نئے گورنر صاحب نے بھی اپنی ٹیم نے ان کی ٹک ٹاک پہ پرفارمنس سٹارٹ شروع کر دی ہے. انہوں نے نئے چشمے خریدے ہیں صحیح ہے نا, اور انہوں نے ظاہری بات ہے انہوں نے کوشش شروع کر دی ہے. ظاہری بات ہے ٹک ٹاک پہ گیم ہے, تو ٹک ٹاک تو کوئی بھی کھیل سکتا ہے. اور مجھے لگ رہا ہے کہ اگر ٹک ٹاک کا مقابلہ صحیح طرح رہا تو بہت جلد وہ بھی اپنے نام کے ساتھ عوامی گورنر لگانا شروع کر دیں گے. اچھا, میری نظر میں گورنر کی سلاٹ امپورٹنٹ نہیں ہے. میری نظر میں اس وقت 28 ترمیم کے اندر کراچی فیڈرل ٹیریٹری بن جائے کم سے کم, لوکل باڈیز کو امپاور ہو جائے کم سے کم, اور کچھ امپورٹنٹ منسٹریز جو ہیں وہ فیڈرل کے پاس چلی جائیں کم سے کم, تو مجھے مسئلہ حل ہوتا نظر آتا ہے. گورنر رہے نہ رہے, کیونکہ گورنر کا عہدہ جو ہے ویسی ایک فارمیلٹی ہے, اس کا ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں ٹھیک ہے, کچھ لوگوں کا روزگار چل رہا تھا, کچھ لوگوں کی پارٹی لگی ہوئی تھی, روز گورنر ہاؤس جاتے تھے اور ڈفرینٹ اینگلوں سے تصویریں کھنچواتے تھے, اس کے علاوہ اس کی کوئی فوقیت نہیں تھی. بہرحال اتنی سی بات ہے کہ اللہ کرے. سنا ہے, میں ابھی آج ایران پہ اس لیے بات نہیں کر رہا کیونکہ 3-4 دن سے ایران اچھا بیہیو کیا ہے. دیکھیں, امن ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے, اور امن ہونا چاہیے. اور میں جیسے بار بار کہہ رہا ہوں, ایران کے لوگوں کے لیے امن ہونا چاہیے. ایران کے لوگ ڈیزرو کرتے ہیں کہ وہ ترقی کریں. ان کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ ماشاء اللہ سے کافی میچورڈ ہیں, کافی ریفائنڈ ہیں, اور اور میں آج بھی جو ہے وہ رجیم کے خلاف ہی ہوں, اور میں رجیم کو سپورٹ نہیں کر سکتا. کیونکہ جب آپ ایرانیوں سے بات کرتے ہیں جو پڑھ لکھے ہیں, وہ جو واقعات سناتے ہیں, تو وہ جو ہمیں سننے میں آتا ہے اور جو تاریخ میں نے پڑھی ہے, اس کے بعد اس رجیم کو سپورٹ تو نہیں کیا جا سکتا. مگر بہرحال گورنمنٹ کی پالیسی ہے, دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. مگر اگر ایران کی رجیم نے معاملات حل نہیں کیے تو پھر مجھے حالات ان کے لیے بھی مشکل لگ رہے ہیں. لوگ پتہ نہیں کیوں کہے جا رہے ہیں کہ ان کا پڑلا بھاری ہے. مجھے لگتا نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بیوقوف ہے کہ اس نے جانے سے پہلے سوچا نہیں ہوگا کہ اسٹریٹ آف ہرمز کا کیا ہوگا, فلاں کا کیا ہوگا, دھماکے کا کیا ہوگا. آپ دیکھ لیں, خبریں آ رہی ہیں, جب بھی کچھ معاملہ ہوتا ہے, تیل کی کوئی اسٹاک بائی ہوتا ہے, اوپر نیچے ملینس کا کام ہو رہا ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ جگاڑ لگ رہی ہے. وہ سب بیوقوف نہیں ہے, وہ جو بھی کر رہا ہے پلاننگ کے تحت کر رہا ہے, بزنس مین آدمی ہے. اور مجھے کیوں نہیں پتہ نہیں لگ رہا ہے کہ آخری پھٹکا اسی کا ہوگا. بہرحال جیسا بھی ہے, سنا ہے کہ ایران کے اندر 1,500 سے 2,000 شہادتیں ہو چکی ہیں, لبنان میں 1,000-1,200 شہادتیں ہو چکی ہیں. تو یہ نمبرز بہت زیادہ ہیں اور اس کو نظر ثانی کرنی چاہیے. ایران کا انفراسٹرکچر پوری طرح تباہ ہو چکا ہے, پتہ نہیں کیا کرنا چاہتے ہیں. بہرحال یہ تو فیصلہ ایران کی حکومت کو اور پاکستان کی آرمی کو یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو, ریاست کو سلام ہے کہ اس معاملے کو حل کرانا چاہ رہے ہیں. مگر اگر وہ حل نہیں کرا سکے تو پھر اس کے بعد کی جو تیاری ہے وہ بھی سوچنی چاہیے کہ وہ ہمارے پاس ہے کہ نہیں ہے. سندھ گورنمنٹ لاک ڈاؤن تو بول رہی ہے, مگر میں سمجھتا ہوں سندھ گورنمنٹ کا لاک ڈاؤن ہو جانا چاہیے, تبھی مسئلہ حل ہوگا. وہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ آسٹریٹی ڈرائیو کر رہے ہیں, تو آسٹریٹی ڈرائیو سے زیادہ وہ کچھ خدا کے واسطے کچھ دنوں کرپشن کرنا بند کر دیں, تو یقین کریں آپ پاکستان کا اتنا پیسہ بچ جائے گا کہ آپ کراچی 2 دفعہ تیار کر لیں گے. دانش بھائی کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد, سلامی زندہ باد.